दुबई में बारिश से निजाम में जिंदगी मफलूज। 75 साल रिकॉर्ड टूट गया, सड़कें तालाब बन गई, सैकड़ों गाड़ियां और रनवे पर खड़े जहाज मट्टी हो गए, घरों का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह। बारिश से कितना नुकसान हुआ, क्या ये सब क्लाउड सीडिंग का नतीजा था या कुदरती आफत? जानिए खबर टाइम की स्टोरी में। मुत्तहिदा अरब इमारात में होने वाली शदीद बारिशों ने तबाही मचा दी है। मगरबी हवाओं के ताकतवर सिस्टम के तहत दुबई और अबू ज़हबी में तूफानी बारिशें और सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। निजाम जिंदगी दरहम बरहम हो गया। दुबई में रेड अलर्ट नाफिज कर दिया गया। दुबई के मुकामात पर बादल फट पड़े। 16 घंटे से तूफानी बारिशों के बायस सड़कें तालाब बन गई। बारिश का पानी घरों, मॉल्स, मेट्रो स्टेशन और दीगर मुकामात में दाखिल हो गया। तूफानी बारिशों के सबब दिन में अंधेरा छा गया। दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट दरिया का मंजर पेश करने लगा, जिसके बाद दुबई के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे को भी बंद करना पड़ा, जबकि परवाजें मनसूख कर दी गई। बारिश के पानी से भरे मेट्रो स्टेशन से ट्रेन का निजाम भी दरम भरम हो गया। शॉपिंग मॉल की छतों से पानी गिरने लगा। मुकामी इंतजामिया ने शहरियों से अपील की कि वो बिला जरूरत घरों से बाहर न निकलें। इंतजामिया का कहना है कि सड़कों पर कई फीट पानी जमा होने की वजह से गाड़ियां डूब गईं। ये सूरत हाल दुबई, अबू ज़हबी, शारजा, फजीरा और रासुल खैमा में भी है, जहां पर लैंडस्लाइडिंग के वाकयात भी पेश आए। हालिया दिनों में दुबई समेत मुत्तहिदा अरब इमारात और दीगर खलीजी ममालिक के मुतअद्दिद छोटे बड़े शहरों में होने वाली तूफानी बारिश का नतीजा न सिर्फ जानी नुकसान की सूरत में निकला, बल्कि शदीद बारिशों ने निजाम जिंदगी को भी दरम बरम कर दिया था। दुनिया के दूसरे बड़े मसरूफ तरीन दुबई एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन बदस्तूर मुतासर है, जबकि मुत्तहिदा अरब इमारात के हमसाया मुल्क ओमान में बारिशों के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद भी ज्यादा हो चुकी है। मुत्तहिदा अरब इमारात के इलाके खत्मुल शुक्ला में 24 घंटों से भी कम दौरानिये में 9.7 इंच बारिश हुई। मुत्तहिदा अरब इमारात में होने वाली बारिश की सालाना औसत 140 से 200 मिलीमीटर के दरमियान है, जबकि दुबई में बारिश की सालाना औसत 96 मिलीमीटर है, जबकि मुत्तहिदा अरब इमारात में अप्रैल के महीने में बारिश की औसत 8 मिलीमीटर थी। मुत्तहिदा अरब इमारात में इंतहाई कम दौरानिये में होने वाली बेतहाशा बारिश और इसके बाद पैदा होने वाली सूरत हाल से मुतल्लिक सोशल मीडिया पर सारिफीन एक जानिबी से मौसमियाती तब्दीली और ग्लोबल वार्मिंग का शाखसाना करार दे रहे हैं। वहीं बहुत से सारिफीन ये सवाल करते भी दिखाई दिए कि कहीं ये सब के पीछे कुदरत के साथ छेड़छाड़ या मसनूई तरीके से बारिश बरसाने की कोशिश तो नहीं। क्लाउड सीडिंग एक ऐसा अमल होता है जिसमें बादलों से छेड़छाड़ की जाती है ताकि ज्यादा बारिश पैदा की जा सके। इस अमल के दौरान हवाई जहाज इस्तेमाल करते हुए सिल्वर आयोडाइड जैसे छोटे जर्रात बादलों में छोड़े जाते हैं और फिर पानी के बुखारात इन्हें बारिश में बदल देते हैं। ये तकनीक बरसों से मौजूद है, जिसका हालिया अरसे में मुत्तहिदा अरब इमारात ने भी इस्तेमाल किया है। क्लाउड सीडिंग के लिए हवाई जहाजों को इतवार और सोमवार के दिन इस्तेमाल किया गया था, लेकिन मंगल के दिन इनका इस्तेमाल नहीं हो जब सैलाब आया। मुत्तहिदा अरब इमारात में सैलाब से कबल क्लाउड सीडिंग के अमल की आजादाना तौर पर तस्दीक नहीं कर सका, लेकिन माहिरीन का कहना है कि ऐसे किसी भी अमल का तूफान पर बहुत कम असर पड़ता है और इस नुक्ते पर मरकूज रहना गुमराह कुन हो सकता है। आमतौर पर क्लाउड सीडिंग का इस्तेमाल इस वक्त किया जाता है जब बारिश के लिए दरकार मुनासिब हवा, नमी और गर्द की कमी हो। हाल ही में पाकिस्तान ने भी मुत्तहिदा अरब इमारात की मदद से गुज़िश्ता साल दिसंबर में लाहौर में मसनूई बारिश का एक तजर्बा किया गया था। इंडिया में इसका पहला तजर्बा 1952 में किया गया। 1960 की दहाई के दौरान अमरीकी फौज ने वियतनाम के इलाकों में फौजी सामान की तरसील रोकने के लिए मुतनाज़ा तौर पर यह तकनीक इस्तेमाल की। चीन, मुत्तहिदा अरब इमारात और बाज़ इंडियन रियासतें कहत जैसी सूरत में भी क्लाउड सीडिंग की आजमाइश करती हैं। दुबई में होने वाली रिकॉर्ड बारिश के बाद रिहायशियों को नुकसान का सामना करना पड़ा। रिहायशी मकानात बतौर खास सैलाब की नजर हो गए, नीज रिहायशियों का सामान भी सैलाब के पानी के साथ बह गया। मुत्तहिदा अरब इमारात में कई खानदानों ने अपनी आंखों के सामने ज़रूरियात जिंदगी को बारिश की वजह से आने वाले सैलाब में बहते हुए देखा। ये बारिश गुज़िश्ता 75 बरसों के दौरान रिकॉर्ड बारिश रही। बारिश की वजह से कई लोग अपने घरों को छोड़कर भी गए। दुबई में बारिशों की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल के बाद गलियों में भरे हुए पानी के निकासी का काम किया जा रहा है। नीज दरख्तों और गाड़ियों को भी रास्ते से हटाने का सिलसिला जारी है। इस पस मंजर में दुबई प्रॉपर्टी डेवलपर्स का कहना था कि मुतासरा घरों की मरम्मत के लिए कोशिशें कर रही है।
نیز رہائشیوں کی ہر ممکن مدد کی جائے گی۔ دبئی کے ایمار پراپرٹیز کے ترجمان کا کہنا تھا کہ حالیہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے تباہی کا سامنا کرنے والے گھروں کی مرمت بغیر کسی معاوضے کے کی جائے گی۔ ایمار کمیونٹی میں موجود نئے اور پرانے گھروں کی تعمیر و مرمت کا کام کیا جائے گا، کیونکہ حالیہ بارشوں کے بعد ملک میں کام تعطل کا شکار ہوا ہے۔ ایمار کے بانی محمد البار نے کہا کہ یہ میرے لیے خوشی کا باعث ہے کہ ایمار کمیونٹی کے رہائشیوں کے گھروں اور عمارتوں کی مرمت کا کام بغیر کسی معاوضے کے کیا جائے گا۔ حالیہ بارشوں سے کافی نقصان پہنچا ہے۔ ایمار اپنی اس کوششوں سے رہائشیوں کو جلد سے جلد معمولات زندگی میں واپس لانا چاہتے ہیں۔ کسی بھی قسم کی پریشان کن صورتحال میں ایمار کی طرف سے ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کا وعدہ بھی کیا گیا، جس میں انہوں نے صارفین کے گھروں کی مرمت کا کام کرنے کا بھی وعدہ کیا۔ ایمار پراپرٹیز مقامی حکام سے رابطے میں ہیں تاکہ تباہ ہونے والے املاک اور علاقوں کا جائزہ لے سکے، نیز ان کی تعمیر و مرمت کا کام بھی جلد شروع کر سکے۔ جن لوگوں کے گھروں کو نقصان پہنچا ہے وہ کال سینٹر کے ذریعے ایمار پراپرٹی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایمار پراپرٹی دبئی پراپرٹی مارکیٹ میں 30% کاروبار رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ برج خلیفہ بنانے میں بھی ایمار پراپرٹیز نے اہم کردار ادا کیا ہے، نیز کئی رہائشی کمیونٹی اور شاپنگ سینٹرز بھی ایمار پراپرٹیز کے بنائے ہوئے ہیں۔ دبئی کی ایک اور پراپرٹی کمپنی دمک کے ترجمان نے کہا کہ مقامی حکام سے رابطے میں ہیں تاکہ رہائشیوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے، نیز فرمز کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ سیلابی پانی کا بڑا حصہ سڑکوں سے نکال دیا گیا تھا تاکہ رہائشیوں کو پانی کی وجہ سے آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ رہائشیوں کو کسی قسم کے انفیکشن سے بچانے کے لیے بھی کام شروع کیے جا چکے ہیں۔ ٹیمیں فوگنگ ٹریٹمنٹ اور پیسٹ کنٹرول کے ذریعے انفیکشن کو روکنے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ دبئی کے ہوٹلوں میں سیلاب متاثرین کی بڑی تعداد موجود ہے۔ ہوٹل مینجمنٹ کا کہنا ہے کہ سیلاب متاثرین کی بڑی تعداد ہوٹلوں کا رخ کر چکی ہے۔ کچھ ہوٹلوں میں پانی اور بجلی بھی متاثر ہوئے ہیں، لیکن سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ہوٹل بہت مصروف ہیں۔ سیلاب کی وجہ سے سارے ہوٹل بھر چکے ہیں۔ ہوٹلوں کے کھانوں کی فروخت بھی دگنی ہو گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے تاجر خلف احمد نے کہا کہ وہ بارش سے تباہ ہونے والے گھروں کی مرمت کے $4 ملین کا عطیہ دیں گے۔ علاوہ زی چتور گروپ کے ہوٹل سیلاب متاثرین کو ہوٹل میں مفت قیام و طعام کی سہولتیں بھی دے رہے ہیں، جبکہ باقی ہوٹل رعایتی نرخوں پر ہوٹل میں قیام و طعام کی سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ اس بارش کے بعد دبئی اور متحدہ عرب امارات میں ہونے والے مالی نقصان کا تو تاحال اندازہ نہیں لگایا جا سکا، مگر صورتحال ایک سوشل میڈیا پر موجود ویڈیو سے بھی لگائی جا سکتی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح دبئی کی سڑکوں کی حالت خراب ہو چکی ہے۔ گاڑیاں مٹی میں دھسی ہوئی اور ان میں کئی فٹ مٹی کی تہ جمی ہوئی ہے۔ رن وے پر کھڑے جہاز مٹی اور پانی سے ناکارہ ہو چکے ہیں، حتیٰ کہ نئے تعمیر شدہ خوبصورت فن تعمیر سے آراستہ دبئی کا سب سے خوبصورت اور بڑے مندر کے بت بھی پانی میں تیرتے ہوئے سڑکوں پر پہنچ گئے تھے، جسے سوشل میڈیا پر تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ آج یونائٹڈ عرب امارات کی دھرتی نے مانوی اتہاس کا ایک نیا سورنم ادھیائے لکھا ہے کہ 13 فروری کو دبئی کے سب سے بڑے مندر کا افتتاح کرنے والا مودی اب بھارت میں بیٹھ کر کس طرح بھارتی مسلمانوں کو عرب النسل کے گھس بیٹھے ہونے کا تانا دے رہا تھا۔ اور پہلے جب ان کی سرکار تھی انہوں نے کہا تھا کہ دیش کی سمپتی پر پہلا ادھیکار مسلمانوں کا ہے۔ اس کا مطلب یہ سمپتی اکٹھی کر کے کس کو بانٹیں گے؟ جن کے زیادہ بچے ہیں ان کو بانٹیں گے، گھسپیٹھیوں کو بانٹیں گے۔ کیا آپ کی محنت کی کمائی کا پیسہ گھسپیٹھیوں کو دیا جائے گا؟ آپ کو منظور ہے یہ؟ اور ساتھ میں ان اربوں کو بھی کھری کھری سنا رہا تھا جو اسے ہاتھوں میں اٹھاتے اور گلے لگاتے نہیں تھکتے۔ مجھے ہمیشہ لگا ہے کہ جب میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ لوگوں کے بیچ آیا ہوں، کہ جیسے میں اپنے ہی گھر میں آیا ہوں۔ دوسری جانب یہی دبئی اور متحدہ عرب امارات ہیں جو طاقت اور پیسہ ہونے کے باوجود فلسطین میں ہونے والے مظالم کو روکنے کی کوشش بھی نہیں کرے، نہ ہی انہیں اپنے مسلمان فلسطینی بھائیوں کی فکر ہے۔ تو ایسے میں سیلاب آنا اور انہیں تباہی کی مثال بنا دینا، کہیں کیا یہ کوئی قدرتی آفت تھی یا پھر سزا؟